साहिबजादा हामिद रज़ा साहब जो हैं NA 104 फैसलाबाद सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से हैं। फ़नी बात यह है कि उन्होंने आज़ाद लड़ा था इलेक्शन और फिर बाद में अपनी ही पार्टी में शमूलियत दी थी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अंदर। अच्छा जी, वही 24 फरवरी 2024 को पहली दफ़ा ये असम्बली में आए हैं। साहिबजादा फ़ज़ल करीम साहब के ये साहिबजादे हैं, उनकी डेथ हुई है 2013 में। उनके वाले जो हैं सरदार अहमद चिश्ती, वो भी रिनाउंड स्कॉलर बरेलवी सेक्ट के मकतबा फ़िक्र आप क्या? यस, एंड इन्होंने इलेक्शन हराया है राजा रियाज के बेटे को और अच्छे खासे वोट लिए हैं, 1,32,000 समथिंग। और राजा रियाज साहब के बेटे जो दानियाल अहमद साहब हैं अराउंड 92,000। इलेक्ट होने से पहले ISI के ऊपर अटैक के सिलसिले में 9 मई में अरेस्ट भी हो चुके हैं। आपने कहा क्वाइट ही इज़ क्वाइट यंग, मेरा ख्याल अभी तक उनकी शादी भी नहीं हुई। ये 4 भाई हैं। अच्छा, साहबजादा फजल करीम साहब के। और मज़े की बात यह है कि इनके वालिद भी जब पॉलिटिक्स में आए थे तो वो ही वॉज आल्सो क्वाइट यंग पर्सन। अच्छा, इनका जो घराना है ना, इसको हमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले आपने एक बात कही है कि बड़े आर्टिकुलेटेड स्पीकर हैं, ओरेटर हैं, बिल्कुल फायरी ओरेटर, बिल्कुल और चीज़ों को बड़ा तरीके से करते हैं और अल्फाजों का ज़ख़ीरा है। अल्फाजों का ये जो सब कॉन्टिनेंट के जो आप कह लें कि मजहबी लिहाज से जो घराने हैं, जो बड़े मतलब उनकी एक मिरास रही है, चाहे वो किसी भी मकतबा फ़िक्र के हों, शिया हूँ, अहले हदीस हूँ, बरेलवी हूँ, देवबंदी हूँ, तो उनका तो ये मतलब बात करने का तो गुरु उनका मतलब अब देखें मौलाना फजल रहमान से कौन, ठीक है। कल ही उनका बयान था कि आपके वज़ीर तालीम होंगे, हमारे घर पे ज़ेर तालीम है वो। खालिद मकबूल साहब कल मुलाकात करके वापस गए। मौलाना का वो बात जो उन्होंने कही थी कि आप पापा जॉन के पीछे टू गुड। मौलाना सरदार अहमद जो थे वो ये ना दयालगढ़ है गुरदासपुर में, सही, गुरदासपुर मशरकी पंजाब में, ये वहाँ के जट हैं, सोल हैं, सोल जट हैं, सोल सब कास्ट होती है ना, सही। मतलब जटों की आगे नीचे सब कास्ट हैं। तो ये एक जाट हैं, दूसरा मौलवी हैं और तीसरा फिर गुरदासपुर के अच्छा, ये फिर बड़ा कॉम्बिनेशन है, बहुत कम। अब ना पंजाब की एक खास कुछ रवायात हैं जो सदियों से जुड़ी हुई है ना, चली आ रही हैं। अब वो ये हैं कि ना जिस मिट्टी से मतलब लाहौर के बंदों को एक खास टर्मिनोलॉजी में आपका जिक्र करते हैं कि लाहौरिया है, ठीक है, या फैसलाबादिया कहते पहले लैलपुरिया था, फिर अब फैसलाबाद। तो इसी तरह यानी ईस्ट पंजाब और वेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं ना, उनके साथ लोगों की खास कैटेगरी अटैच है। तो गुरदासपुरियों के बारे में जो ये माइग्रेट करके इधर आए, अब चूंकि हमने सुने हैं अपने बड़ों से ये बातें, तो गुरदासपुरियों के बारे में कहा जाता है ये बड़े जिद्दी और दलेर और हट धर्म और अपनी बात पे डट जाने वाले लोग होते हैं ना, वो कहता है गुरदासपुरी है। तो ये तो सारी चीज़ें। इनके दादा जो थे वो बहुत बड़े मतलब आलम दीन थे। अब पाकिस्तान में ये जो मिलादुन नबी का जुलूस है वो भी उन्होंने ही आगाज किया था। अच्छा, और कहा जाता है, और ये जो सलात पढ़ते हैं अजान से पहले बरेलवी मसाजिद में, ये भी कहते हैं उन्होंने ही मतलब किया था ना। हाँ, ये जो थे साहबजादा फजल करीम साहब, ये न्याजी ग्रुप जो जमीयत उलमा पाकिस्तान है उसके जनरल सेक्रेटरी भी रहे। न्याजी साहब के साथ भी इनकी थी अटैचमेंट। तो हुआ ये कि मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब की वफ़ात के बाद फिर जो नूरानी थी वो भी तकसीम हो गई। वो भी कई दड़ों में तकसीम हो गई। ये होती है 2013 में, ठीक है, 2013 में गालबन इलेक्शन थे, तो उस वक्त टिकट की तकसीम पे राना सनाउल्ला और इनके दरमियान, चूँकि राना सनाउल्ला वहीं से इनके कॉम्पिटिटर थे, दोनों मुस्लिम। अब राना सनाउल्ला की अपनी एक अथॉरिटी है, बिल्कुल, और ये अपना एक इनका बैकग्राउंड रिलेशन भी था। फिर मियाँ साहब ने राना सनाउल्ला को ही मानी और टिकट्स जो हैं वो उनके कहे पे तकसीम किए। फैसलाबाद डिवीजन के जो टोबा या झंग या वो चीज़ें थी।
میاں صاحب کی مسلم لیگ سے جب یہ الگ ہوئے تو پھر ان کا وہ کوئی خاص پذیرائی ان کو نہ مل سکی نا. اب ان کے بیٹے نے پھر وہ کام لے گئے وہیں تک وہ لے گئے. یہ فضل کریم نے طاہر القادری کے بارے میں بھی فتویٰ دیا تھا. ٹھیک ہے, مولانا جو تھے مرحوم فضل کریم صاحب, انہوں نے طاہر القادری کے بارے میں فتویٰ دیا. پھر یہ طاہر القادری اور عمران خان نے جو ایک دھرنے وغیرہ کا سلسلہ شروع کیا تھا, تو اس وقت ان کے جو چچا تھے حامد رضا کے, اس وقت حامد رضا کی اٹیچمنٹ تھی تھوڑی تھوڑی اس طرف نا, پی ٹی آئی کی طرف, خان صاحب کے حق میں کوئی بیانات وغیرہ جاری کرتے تھے. تو انہوں نے ان سے بریت کا اظہار کر دیا. انہوں نے کہا کہ حامد میرے بھائی کا فتویٰ پہلے ہی موجود ہے طاہر القادری کے بارے میں, لہٰذا اور میں ان کو بھی جو ہے نا بریت ان سے اظہار کرتا ہوں. 2013 میں صاحبزادہ فضل کریم صاحب کاف لیگ کے ساتھ اتحاد کر کے پیپلز پارٹی اور کاف لیگ دونوں نے ہی اپنا امیدوار ان کے مقابلے میں کھڑا نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے, اور یہ آزاد تھے. ٹھیک ہے, یہ بھی آزاد تھے, جیسے حامد رضا صاحب نے آزاد الیکشن لڑا ہے تو یہ بھی آزاد تھے. لیکن ان کی ڈیتھ ہوگی میرے خیال چند دن پہلے, الیکشن سے چند روز یا چند ماہ قبل. تو پھر یہ ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ کے طور پر حامد رضا صاحب جو ہے وہ آئے نا. تو ایک میں آپ کو بات بتا دوں, جو ہمارے مولوی یا علماء یا مذہبی طبقات ہیں نا, یہ اسٹیبلشمنٹ سے قابو نہیں آتے. اچھا, قابو نہیں آتے, مگر یہ کنیکشن میں تو ہے, کنیکشن میں ہوتے ہیں, سارے ہی ہوتے ہیں, قابو نہیں آتے, ٹف ہیں. ان کی وجہ یہ ہے کہ جتنے جنرلز پاورفل ہیں یہ بھی جنرلز ہی ہیں اپنے ایریا. میں یہ کہتا ہوں کہ ان میں سب سے جو ڈرپوک آدمی ہے نا, وہ یوزلی بزنس مین ہوتا ہے, اس کے بعد بیوروکریٹ, پھر ججز. مگر سیاستدان تو وہ بہت تگڑا آدمی ہوتا ہے سیاستدان, اور اس کے اندر بھی اگر مذہبی سیاستدان ہو وہ تو نیکسٹ لیول ہے. اور پاکستان میں مذہب کی سیاست کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ بریلویوں کی عمران خان کے ساتھ ایک بڑی خاص افیلیشن ہے. ٹھیک ہے, وہ جب سے دیکھا ہے نا انہوں نے, ٹھیک ہے, کہ وہ حضرت بابا جی کے دربار پہ انہوں نے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح بندہ, ہمیں صحیح بندہ مل. لیکن خان صاحب کو آرٹ آتا ہے سب کو خوش رکھنے کا, وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کے بھی ریفرنس دے دیتے ہیں, وہ کسی اور کے بھی, ان کو مطلب ساری چیزیں پتہ ہے کس طرح چلنا ہے, یا ان کو ان مسلکوں کی سمجھ ہی نہیں ہے. سوری, یا ان کو یا سب پتہ ہے یا کچھ نہیں پتہ, یا کچھ بھی نہیں پتا, تو وہ سارا ایک کام جو ہے نا وہ. تو حامد رضا صاحب کی اب یہ معاملہ ہے کہ وہ ایک نیشنل فگر بن چکے ہیں, اور اگر آپ وہ مائنڈ نہ کریں, ظاہر ہے, یا ان کے فالوور نہ کریں, وہ اپنے جو بزرگان تھے وہ مطلب ان کی طرح ایک مطلب ان کی مذہب کے حوالے سے تو نہیں, لیکن پاپولیرٹی پلیٹ فارم پہ وہ اس لیول پہ جا رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی شازیہ مری کے ساتھ اور ان کی 1-on-1 یعنی ایک آرگومنٹ ہوئی ہے, اور انہوں نے اس کو شازیہ مری کو اندازہ نہیں تھا کہ آپ نے کس سے پنگا لیا ہے. افتخار بھائی, میں صاحبزادہ حامد رضا کے بارے میں کچھ انٹرنیٹ پہ ریسرچ کر رہا تھا, a rising star, and it was very surprising that I couldn't find anything over the internet. وہی جنرل سے وکیپیڈیا کے پیجز کے اوپر انفارمیشن آئی ہوئی تھی, اور بہت کم انفارمیشن ہے صاحبزادہ حامد رضا کے بارے میں. although I think he's one of the most articulate speaker right now in the political arena. تو جتنی انفارمیشن میں نے کلیکٹ کی میں شیئر کر دیتا ہوں, دین یو کین ٹیک اٹ فرام دیئر. صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہیں NA 104 فیصل آباد سنی اتحاد کونسل سے ہیں. فنی بات یہ ہے کہ انہوں نے آزاد لڑا تھا الیکشن, اور پھر بعد میں اپنی ہی پارٹی میں شمولیت دی تھی سنی اتحاد کونسل کے اندر. اچھا جی, وہی 24 فیبروری 2024 کو پہلی دفعہ یہ اسمبلی میں آئے ہیں. صاحبزادہ فضل کریم صاحب کے یہ صاحبزادے ہیں, ان کی ڈیتھ ہوئی ہے 2013 میں. ان کے والد جو ہیں سردار احمد چشتی, وہ بھی ریناؤنڈ اسکالر بریلوی سیکٹ کے, مکتبہ فکر آپ کے. یس, اینڈ انہوں نے الیکشن ہرایا ہے راجہ ریاض کے بیٹے کو, اور اچھے خاصے ووٹ لیے, 1,32,000 سم تھنگ. اور راجہ ریاض صاحب کے بیٹے جو دانیال احمد صاحب ہیں, اراؤنڈ 92,000. الیکٹ ہونے سے پہلے ISI کے اوپر اٹیک کے سلسلے میں 9 مئی میں اریسٹ بھی ہو چکے ہیں.
So this is all the information that we have. So where do you want to start from? Do you want to start from him or his father? अच्छा, गुजारिश ये है कि आपने कहा क्वाइट ही इज़ क्वाइट यंग, मेरा ख्याल अभी तक उनकी शादी भी नहीं हुई। ये 4 भाई हैं, अच्छा। साहबजादा फजल करीम साहब के। और मज़े की बात यह है कि इनके वालिद भी जब पॉलिटिक्स पे आए थे तो वो ही वाज आल्सो क्वाइट यंग पर्सन। मेरा ख्याल है 24-25 साल की उम्र में कासम बाग में मुल्तान में ये हुआ था। कोई सुन्नी कॉन्फ्रेंस हुई थी, बहुत बड़ी सुन्नी कॉन्फ्रेंस थी। उसमें 15-16 हज़ार जो बरेलवी मकतबा फ़िक्र के आलिम थे वो इकट्ठे हुए, और कहा जाता है कि 1 मिलियन के करीब लोग वहाँ पे थे। तो इनके जो वालिद थे साहबजादा फजल करीम साहब, उनको उस वक्त जनरल सेक्रेटरी जमात अहले सुन्नत का मुंतखब कर लिया गया था, यानी इतनी यंग एज में और तमाम उलमा की मौजूदगी में। तो इस वजह से यानी इनका और उनके वालिद साहब का ये वो कॉमन इकट्ठा चीज़ ही है। कॉमन मगर चीज़ है। क्यों, क्या कोई यानी स्पीच पावर थी या पेनिट्रेशन थी अवाम में? व्हाट वाज द रीज़न कि इतने उलमा में एक यंगस्टर उस वक्त भी केम फॉरवर्ड? अच्छा, इनका जो घराना है ना, इसको हमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले आपने एक बात कही है कि बड़े आर्टिकुलेटेड स्पीकर हैं, ओरेटर हैं, बिल्कुल फायरी ओरेटर बिल्कुल और चीज़ों को बड़ा तरीके से करते हैं और अल्फाजों का ज़ख़ीरा है। अल्फाजों का ये जो सब कॉन्टिनेंट के जो आप कह लें कि मजहबी लिहाज से जो घराने हैं, जो बड़े मतलब उनकी एक मिरास रही है, चाहे वो किसी भी मकतबा फ़िक्र के हों, शिया हूँ, अहले हदीस हूँ, बरेलवी हूँ, देवबंदी हूँ, तो उनका तो ये मतलब बात करने का तो गुरु उनका मतलब अब देखें मौलाना फजल रहमान से कौन, ठीक है। कल ही उनका बयान था कि आपके वज़ीर तालीम होंगे, हमारे घर पे ज़ेर तालीम है वो। खालिद मकबूल साहब कल मुलाकात करके वापस गए। मौलाना का वो बात जो उन्होंने कही थी कि आप पापा जो उनके पीछे खाए, टू गुड। वो मतलब आप देखिए पॉलिटिक्स में चंद एक बातें होती हैं जो हिट हो जाती हैं। तो मतलब ये इनका एक खासा होता है। इनके वालिद साहबजादा फजल करीम उस वक्त यानी लेकिन उसका जो बेसिक था वो मौलाना सरदार अहमद साहब थे। वो मौलाना सरदार अहमद चिश्ती भी उनको कहते थे, और यानी इनके दादा साहिबजादा हामिद रजा के दादा, इनके दादा ना। और उनका जो एक ख़ास यानी क्वालिटी थी, बरेलवी मकतबा फ़िक्र उनको जो जिस लिहाज से बड़ा आइडियलाइज करते हैं। आपको पता है पहले बड़े मनाजरों का दौर था, 80s तक तो ये चलता रहा है, मनाजरे होते थे ना। अब भी कहीं कहीं यूट्यूब में मैं देखता हूँ लोग मनाजरों में तो सॉरी, तो उनको मनाजरे इस्लाम भी कहते हैं ना, वो उनको अबूल मंजूर भी कहते हैं। ये भी एक बड़ी मज़ेदार कहानी है। अबूल मंजूर इसलिए कहते हैं कि बरेली में वो पढ़ाते थे, बरेली एक सही ठीक है। तो वहाँ पे मौलवी या मौलाना मंजूर अहमद थे, देवबंदी आलम दीन कोई उस वक्त के, तो उनके साथ उनका मुनाजरा हुआ। मंजूर थे ना वो। अब ये कहा जाता है हर अच्छा मुनाजरे की तारीख ये है कि देवबंदी या अहले हदीस जो मकतबा वो कहता है हम फाते हैं और दूसरा कहता है हम फाते हैं, ठीक है। तो अब उनको कहते हैं जी इन्होंने उनको हरा दिया मुनाजरे में ना, तो फिर वो अबू मंजूर का मतलब उनके साथ जुड़ गया नाम। अब मौलाना सरदार अहमद जो थे वो ये ना दयालगढ़ है गुरदासपुर में, सही, गुरदासपुर मशरकी पंजाब में। ये वहाँ के जट हैं, सोल हैं, सोल जट हैं। सोल सब कास्ट होती है ना, सही। मतलब जटों की आगे नीचे सब कास्ट हैं। तो ये एक जाट हैं, दूसरा मौलवी हैं और तीसरा फिर गुरदासपुर के अच्छा ये फिर बड़ा कॉम्बिनेशन है, बहुत कम। अब ना पंजाब की एक खास कुछ रवायात हैं जो सदियों से जुड़ी हुई है ना, चली आ रही हैं। अब वो ये हैं कि ना जिस मिट्टी से मतलब लाहौर के बंदों को एक खास टर्मिनोलॉजी में आपका जिक्र करते हैं कि लाहौरिया है, ठीक है, या फैसलाबादिया कहते पहले लैलपुरिया था, फिर अब फैसलाबाद,
तो इसी तरह यानी ईस्ट पंजाब और वेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं ना, उनके साथ लोगों की खास कैटेगरी अटैच है। तो गुरदासपुरियों के बारे में जो ये माइग्रेट करके इधर आए, अब चूंकि हमने सुने हैं अपने बड़ों से ये बातें, तो गुरदासपुरियों के बारे में कहा जाता है ये बड़े जिद्दी और दलेर और हट धर्म और अपनी बात पे डट जाने वाले लोग होते हैं ना, वो कहता है गुरदासपुरी है। तो ये तो सारी चीजें, इनके दादा जो थे वो बहुत बड़े मतलब आलम दीन थे। अब पाकिस्तान में ये जो मिलादुन नबी का जुलूस है वो भी उन्होंने ही आगाज किया था। अच्छा। और कहा जाता है, और ये जो सलात पढ़ते हैं अजान से पहले बरेलवी मसाजिद में, ये भी कहते हैं उन्होंने ही मतलब किया था ना। हाँ, तो इस तरह अब उनके फिर साहबजादे थे, उनके 6 बेटे थे। सही। फिर 3 मेरा ख्याल, एक की डेथ हो गई। मतलब ये फिर पॉलिटिक्स में आए साहबजादा फजल करीम साहब, जो इनके फजल रसूल थे इनके बड़े भाई। सही। वो जानशीन हैं। अच्छा, मौलाना सरदार अहमद साहब को मुहद्दिस से पाकिस्तान का शेखुल हदीस भी कहते हैं, मुहद्दिस आज़म भी कहते हैं ना, मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान। तो ये मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान की जो गद्दी थी उसके वारिस बन गए साहबजादा फजल करीम के बड़े भाई, सही सही। साहबजादा फजल रसूल। ठीक है। और ये पॉलिटिक्स में आ गए। आपको ये भी पता है कि हमारे सब कॉन्टिनेंट में ये मजहबी या सियासी ये एक मिरास के तौर पर भी चलती हैं, आगे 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 लोग फॉलो करते हैं सारा। अब तो फिर ये फजल करीम साहब ने, आप कह लें कि उस वक्त 1970, लेकिन उसके साथ ये जमीयत उलमा पाकिस्तान के सीनियर नायब सदर भी रहे, फिर उसके जनरल सेक्रेटरी भी रहे। जमीयत उलमा पाकिस्तान को अब हमें देखना पड़ेगा इस सिनेरियो में ना, थोड़ा सा हम शायद बात हिस्ट्री की तरफ चली जाए। कीप ऑन गोइंग। ठीक है। तो हिस्ट्री की मतलब जाहिर है हम उससे बैक लेते हैं ना चीज़ें, कोई पूरी पिक्चर आनी चाहिए, पूरी पिक्चर आनी चाहिए। वो जमीयत उलमा पाकिस्तान का क्या कॉम्बिनेशन था उसमें, क्या वो था, कंटेंट क्या था उनका, कौन कौन था उसमें, क्या क्या नाम थे उसमें? जमीयत उलमा पाकिस्तान जो थी ना, आप जो बड़े बरेलवी मकतबा फ़िक्र के उलमा थे उस वक्त, मौलाना अब्दुल गफूर हज़ारवी साहब, मौलाना एक जहानिया साहब थे, गुलाम जहानिया साहब, जिसके नाम पे ये जो जहानिया है अपना साउथ पंजाब में शहर है, और मौलाना सईद अहमद काज़मी साहब, जिनके हामद सईद काज़मी पीपल्स पार्टी में थे। तो ये गालबन आए हैं मीरठ से, ये माइग्रेटेड हैं ना। सही, तो ये लोग जो बड़े, इसमें मौलाना सरदार अहमद साहब, तो ये बड़े उलमा थे बरेलवी जो तहरीक पाकिस्तान में रहे ना। 1948 में ये बनी जमीयत उलमा पाकिस्तान। तहरीक पाकिस्तान एक जमीयत उलमा इस्लाम थी, वो तो जमीयत उलमा हिंद में जब पार्टीशन हुई तो वो जमीयत उलमा पाकिस्तान, इधर पाकिस्तान वाला हिस्सा जो था वो आ गया ना। अब बरेलवी जो मकतबा फ़िक्र थे, इन्होंने महसूस किया कि जो उलमा थे कि हमारा भी कोई प्लेटफार्म होना चाहिए। तो ये बड़े पीर अमीनुल हसनात कादरी साहब और मौलाना अब्दुल गफूर हज़ारवी, जैसे मैंने जिक्र किया, ये लोग, ये तहरीक पाकिस्तान, मौलाना अब्दुस्तार खान न्याजी साहब, ये तहरीक पाकिस्तान में थे लोग, और कमरुद्दीन सियालवी साहब, सियाल शरीफ वाले। तो ये सारे लोगों ने ये प्लेटफार्म बनाया जमीयत उलमा पाकिस्तान का। लेकिन अयूब खान के दौर तक, मार्शल्ला तक, इसके 6-7 टुकड़े हो चुके थे जमीयत उलमा पाकिस्तान के ना। लेकिन फिर 1970 का जब इलेक्शन हुआ तो फिर ये सारे इकट्ठे हो गए, उन्होंने इलेक्शन लड़ा। उस वक्त ये 4 सीटें ना, 7 मेंबर मुंतखब हुए इनके 1970 के इलेक्शन में। शाह अमन नूरानी साहब भी थे उसमें, फर्स्ट इलेक्शन था उनका, वो कराची से। अच्छा। ठीक है, तो 7 मेंबर इनके बने जमीयत उलमा पाकिस्तान के। 4 जो हैं वो अपोजिशन इन्होंने बना ली, 3 जो है वो गवर्नमेंट में मिल गए।
زبردست, ٹھیک ہے. 3 گورنمنٹ میں چلے گئے, تو 4 پھر یہ یعنی 2 ایک قسم کی جمعیت تشکیل پا گئی. ایک نیازی گروپ بن گیا مولانا عبدالستار نیازی والا, اور دوسرا نورانی گروپ بن گیا جناب شام نورانی صاحب والا نا. اب یہ جو تھے صاحبزادہ فضل کریم صاحب, یہ نیازی گروپ جو جمعیت علماء پاکستان ہے اس کے جنرل سیکرٹری بھی رہے ہیں. صحیح. نیازی صاحب کے ساتھ بھی ان کی تھی اٹیچمنٹ. تو ہوا یہ کہ مولانا شاہ نورانی صاحب کی وفات کے بعد پھر جو نورانی تھی وہ بھی تقسیم ہو گئی. وہ بھی کئی دڑوں میں تقسیم ہو گئی. یہ ہوتی ہے, چلتا رہتا ہے یہ سلسلہ. ٹھیک ہے, وہ بھی تقسیم ہو گئی. تو پھر کہا یہ جاتا ہے کہ صاحبزادہ فضل کریم نا ان سے انہوں نے پھر اپنا ایک پلیٹ فارم بنا لیا, سنی اتحاد کونسل والا. ٹھیک ہے, سنی اتحاد کونسل یہ بیسیکلی کوئی 25-30 کے قریب مذہبی جماعتیں, شیوخ, گدی نشین, کسٹوڈین آف شرائنز آل اوور دا پاکستان وہ تھے اس میں نا. تو یہ اس کے خود ہی چیئرمین بنے, کیونکہ بڑے باپ کے بیٹے تھے صاحبزادہ صاحب, اور خود بھی بڑے عالم دین تھے, وہاں سے بھی پڑھے. ان کا مدرسہ ہے رضویہ, صحیح, جھنگ بازار میں نا. صحیح صحیح. مولانا سردار احمد صاحب جو تھے, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, جو بریلی میں آپ کہہ لیں کہ بریلوی مکتبہ فکر کا لیڈنگ مدرسہ ہے, اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی صاحب نے جو اسٹیبلش کیا تھا 1905 میں, میرا خیال ہے وہ بنایا تھا. تو وہاں سے پڑھے تھے. ان کے جو صاحبزادے تھے جناب رضا مصطفیٰ صاحب, احمد رضا خان بریلوی صاحب کے, وہ ان کے ٹیچر تھے. صحیح, ٹھیک ہے. تو یہ مطلب ڈائریکٹ وہاں سے ان کو, اور کہتے ہیں کہ یہ احمد رضا صاحب کے منتخب کردہ پاکستان میں خلیفہ ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ یعنی بریلوی مکتبہ فکر میں ان کی بہت ایک اوور آل ان کو رسپیکٹ دی جاتی ہے, ٹاپ ٹیئر میں, ٹاپ ٹیئر میں, لیڈنگ جو پرسنالٹی ہے. یہ ساروکی میں آئے ہجرت کر کے گرداسپور سے, صحیح, ساروکی گجرانوالا میں. ٹھیک ہے. پھر کہتے ہیں کہ انہوں نے وہ صاحبزادہ رضا مصطفیٰ صاحب تھے, ان کے ٹیچر, ان کے حکم پہ لائل پور کا انتخاب کیا, اور جنگ بازار میں ان کا مدرسہ ہے, مدرسہ رضویہ. وہاں پہ انہوں نے تعلیم کا سلسلہ جاری رکھا. ٹھیک ہے. اب حامد رضا جو ہے یہ اعلیٰ حضرت کے بیٹے تھے, حامد رضا بھی. ٹھیک ہے. احمد رضا خان بریلوی صاحب کے ایک صاحبزادے کا نام تھا حامد رضا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے اس نسبت سے اپنے پوتے کا نام حامد رضا. تو یہ this is how حامد رضا came. اچھا اچھا, ہاں ٹھیک ہے. صاحبزادہ فضل کریم نے پھر اس نسبت سے اپنے بیٹے کا نام حامد رضا, ظاہر ہے اسی نسبت سے رکھا ہوگا, مجھے نہیں بتا پا رہا, لیکن وہ یہ سیم ہے. تو یہ انہوں نے پھر مدرسہ جو رضویہ ہے وہ آپ کہہ لیں کہ جو بریلوی مکتبہ فکر کے مدرسے ہیں پاکستان میں, وہ اس میں بڑا ایک مدرسہ ہے نا. تو یہ ایک صحیح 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 سلسلہ تھا. اچھا, میں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں میں, ٹھیک ہے نا, جی اس سے ریلیٹڈ. میں نے ویسے یہ صاحبزادہ فضل کریم صاحب کی میں نے تقریریں سنی ہیں, وہ اتنا مجھے آرٹیکولیٹ نہیں لگے جتنا یہ حامد رضا لگا. وائی از دیٹ؟ وہ شاید نسبت پھر جڑ گئی نا, تو کیا کہیں گے. یہ اللہ کی طرف سے کسی کو زیادہ ہوتا ہے, پھر اسٹڈی بھی ہوتی ہے. ہی از اے کوالیفائد پرسن, مطلب دین کے حوالے سے بھی, اور میرے خیال پنجاب یونیورسٹی میں پڑھتے رہے ہیں, یا شاید باہر سے بھی پڑھے ہیں, آئی ایم ناٹ شیور. لیکن وہ ایک, اور دوسرا علی جو ہوتا ہے نا, ٹائملی آپ ڈیسیژن لے لیتے ہیں نا, جو چینج آ رہی ہو نا, اس کے ساتھ اس میں آپ چینج ہو جائیں, شپ میں اس جمپ میں وہ کیا کہتے ہیں جو شعر ابھی وہ تھا مسجد کرتبہ میں اقبال, جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی, روح عوام کی حیات کشمکش انقلاب. تو یہ مطلب ہے نا کہ تہذیب نو سے ڈرنا, طرز کوہن پہ اڑنا. یعنی یہ پھر ٹائملی انہوں نے ڈیسیژن لیا, اور ٹائملی انہوں نے دیکھا کہ ویو آ رہی ہے اب یہ پی ٹی اے کی ویو میں, تو یہ شامل ہو گئے. کیا نام ہے, فضل کریم صاحب کی نا اسپیچز کے اندر
وہ زیادہ تھا یعنی مذہبی رنگ تھا. نہیں مذہبی رنگ تو تھا ہی تھا، مگر جسے کہتے ہیں نا جوش والا ایلیمنٹ زیادہ تھا. اور ان کے یہاں نا یہ دلیل اور لاجک ایگزیکٹلی کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس سے بات کریں نا. دلیل اور لاجک، اور وہ جوش وہ سمپل جوش تھا. اب میں نا 2010-12 میں غالباً یہ تحریک چل رہی تھی بریلوی علماء کی نا، بریلوی اہل سنت کی تحریک چل. اس وقت یا تو یہ جو شرائن پہ اٹیک ہو رہے تھے طالبان دور میں، آپ کو یاد ہوگا داتا دربار میں بھی ہوا تھا. طالبان دور تو نہیں تھا لیکن وہ اس سے ریلیٹ کر رہے تھے اس چیز کو. ہمیں تو نہیں پتا کون تھا وہ. اور یا پھر یہ جو گستاخانہ خاکے جب شروع ہوئے تھے، تو اس وقت یہ داتا دربار کے سامنے نا بڑا ایک مجمع تھا صاحبزادہ فضل کریم صاحب کا نا، تو یہ تقریر کر رہے تھے. تو یکدم انہوں نے پھر کہا کہ یہ وہ دیکھیں آسمان پہ وہ محمد بن گیا نا، بادل کو مطلب کچھ شیپ بن گئی نا. اس طرح لوگ پھر وہ جناب جس طرح کا ماحول بنتا ہے آپ کو فالوورز میں، اور یعنی وہ جوش والا تھا ایلیمنٹ. یہ نواز شریف کے ساتھ بڑے اٹیچ رہے ہیں نا. ان کا شاید بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ مولانا صاحب کے عزیز تھے مولانا غلام رسول، وہ اس کو شار بخاری بھی کہتے ہیں. مدرسہ نظامیہ ہے لوہاری گیٹ پہ. اس میں میاں شریف صاحب جو تھے وہ ایک مذہبی لوگوں سے بڑا ان کا اٹیچمنٹ تھی، محبت تھی یا لگاؤ تھا. تو انہوں نے اس میں کافی وہ مدرسے کی فنڈنگ میں کافی عطیات وغیرہ ڈونیشن وغیرہ دیے. اور مولانا جو غلام رسول تھے ان کی عزیز داری تھی ان کے ساتھ نا، یہ جو مولانا سردار صاحب تھے. ٹھیک ہے. اب ایک وہ امرتسر کے تھے. میاں صاحب جو میاں شریف صاحب تھے یہ بھی امرتسر کے تھے. تو یہ بیک گراؤنڈ پہ پھر آپس میں ان کا مطلب تعلق ہوتا ہوگا شاید اس وجہ سے. تو وہ جب مولانا سردار صاحب کے بھی رشتہ دار تھے. اب ان کے میرے خیال فیملی کنیکشن تھے میاں شریف صاحب سے، اور بعد میں وہ منتقل ہو گئے صاحبزادہ فضل کریم. صحیح بالکل اٹیچمنٹ ہوئی. بالکل. وہ فیڈرل منسٹر ہیں نون لیگ کے دور میں. نہیں اوقاف کے منسٹر ہیں وہ. اچھا وہ جب وزیر اوقاف پنجاب میں 2 دفعہ وہ ایم پی اے بنے ہیں، اور 2 دفعہ وہ فیڈرل منسٹر، 2 دفعہ وہ ایم این اے بنے. ایک دفعہ فیڈرل منسٹر تھے میرے خیال میں بیچ میں کہیں پہ، اور انہوں نے ٹرم پوری کی تھی. وہ اچھا نہیں اوقاف کے ہوں گے، اوقاف کے منسٹر ہیں وہ، بالکل ٹھیک ہے. اور پنجاب لیول پہ پنجاب میں رہے ہیں، اور 2 دفعہ وہ ایم این اے رہے ہیں. انہوں نے این اے 82 سے فیصلہ آباد لال پور پہلے پھر فیصلہ آباد بن گیا، وہاں سے الیکشن لڑتے تھے. اب ان کے بڑے فالوورز تھے وہاں پہ، ان کی بڑی، پھر میاں صاحب کا بھی اس وقت بڑا ایک تھا سلسلہ، شہرت تھی عوامی ان کی. تو اس میں وہ جو کہ اب نہیں رہے. تو اب وہ پھر اس وجہ سے صاحبزادہ فضل کریم ان کے ساتھ ہو گئے. پھر ان کے اختلافات ہوئے. یہ جو مسئلہ بنا 2008 میں یہ شہباز شریف کے ساتھ کچھ ان کے ڈیولپ ہو گئے. لیکن اصل جو معاملہ ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ ٹکٹس کی تقسیم پہ 2013 میں، ٹھیک ہے 2013 میں غالباً الیکشن تھے. تو اس وقت ٹکٹ کی تقسیم پہ رانا ثناء اللہ اور ان کے درمیان، چونکہ رانا ثناء اللہ وہیں سے ان کے کمپیٹیٹر تھے دونوں مسلم. اب رانا ثناء اللہ کی اپنی ایک اتھارٹی ہے، اور یہ اپنا ایک ان کا بیک گراؤنڈ ریلیشن بھی تھا. پھر میاں صاحب نے رانا ثناء اللہ کو بھی مانی، اور ٹکٹس جو ہیں وہ ان کے کہے پہ تقسیم کیے. فیصل آباد ڈویژن کے جو ٹوبا یا جھنگ یا وہ چیزیں تھیں. اب رانا ثناء اللہ جو ہیں وہ ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ دیوبند کے زیادہ مراسم ہیں ان کے، وہ خود بھی اسی مکتبہ فکر سے، مطلب ان کا بھی ذرا اٹیچمنٹ بتائیں. یعنی اس ریلیجس پولیٹکس کے اندر ان کا بھی ایک بڑا فرم ایک کنیکشن ہے تھرو فیصل آباد. ہاؤ از دیٹ؟ اچھا یہ پتہ نہیں بات مجھے ہمیں کرنی چاہیے. یہ نا تھوڑا سا راجپوت کنیکشن بھی ہے رانا صاحب کا، کیونکہ مولانا طارق اعظم جو تھے
सिपा साहबा के वो भी राजपूत थे और राणा सनाउल्लाह भी राजपूत हैं। तो ये जैसे जट और पाकिस्तान में आप ये कहें या सबसे बड़ा connection होता है ये। सब कॉन्टिनेंट में ये ना बरादरी, मजहब, फिरका, ये मतलब है तो अजीब सही ना, इसमें क्या बात बंदा करे। लेकिन ये फिर निकालते हैं कि यार असी चल आप राजपूत हैं, तुसी जट हो, तुसी हराई हो, बड़ा कनेक्शन है। ठीक है। तो वो अब इनके थे उनके साथ राणा सनाउल्लाह के देवबंद फिक्र के साथ इनके अब फैसलाबाद जो है ना, ये वहाँ पे थे कासमी साहब थे, वहाँ पे कासमी मस्जिद भी है ना, सही। वो देवबंद का एक मरकज़ तस्वर की जाती थी, ठीक है, सिपा साहबा का, ठीक है, yes, जो बैंड, ठीक है। और ये जो थे ये बरेलवी जामिया रिजविया वाले, ठीक है। तो ये आपस में फिर बहुत एक ना फिरका वरीयत का कोई अंसर वहाँ पे रहा, ठीक है। और शिया भी वहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये सारा जो सेक्टेरियन वायलेंस और सेक्टेरियन लड़ाइयाँ ख़ास करके ज़ियाद दौर में फिर ना ये काफ़ी आगे। तो राणा सनाउल्लाह जो थे वो पूरे इस फैसलाबाद डिवीज़न में जो देवबंद के करीब और सिपा साहबा और ये इनके मतलब अच्छे इनके साथ सलाम दुआ है, इनका ये मसला था साहबजादा साहब का। तो ये कोई अच्छा पसंद नहीं करते थे ना, तो इस वजह से थोड़े से आप कह लें कि इनके इख्तलाफात थे और जो काफ़ी शिद्दत अख्तियार कर गए। फिर इन्होंने अपनी तरजीम तो आप इन्होंने बना ली थी ना, आप मैंने वो जिक्र किया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसल, ठीक है। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के साथ वो फिर अपना एक प्लेटफॉर्म उनका बन गया। लेकिन जब ये मियाँ साहब की पॉलिटिक्स से, मियाँ साहब की मुस्लिम लीग से जब ये अलग हुए तो फिर इनका वो कोई ख़ास पजीराई इनको ना मिल सकी ना। अब इनके बेटे ने फिर वो काम ले गए वहीं तक, वो ले गए। अच्छा, इनके साथ ना एक इनके जो चचा हैं फजले, मैंने अभी उनका नाम बताया था, ये थे फजल करीम, ये फजल करीम वो थे फजल रसूल जो मुहद्दिस आज़म उनके गद्दी नशीन हैं अब वो उस दरबार के, ठीक है। उन्होंने इसके खिलाफ हामिद रजा के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। अच्छा। क्योंकि वो इन्फ्लुएंस था मुस्लिम लीग का, नून का। ये यानी बिफोर 2024 इलेक्शंस, 2013 वाले 13 वाले, अच्छा 13 वाले इलेक्शन। उन्होंने कहा जी हमारा ये अपनी मर्जी करते फिरते हैं, हमारा जो है ना इनसे वो पॉलिटिकल जो डिसीजन करते हैं हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं, अपनी मर्जी में ये आज़ाद हैं जो मर्जी। फजल करीम साहब के अगेंस्ट की थी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ये इनके बेटे के खिलाफ। अच्छा, ये तब से है। ये धरनों वगैरह का जब सिलसिला चला था ना तारुल कादरी का, ये फजल करीम ने तारुल कादरी के बारे में भी फतवा दिया था, ठीक है। मौलाना जो थे मरहूम फजल करीम साहब, उन्होंने तारुल कादरी के बारे में फतवा दिया। फिर ये तारुल कादरी और इमरान खान ने जो एक धरने वगैरह का सिलसिला शुरू किया था, तो उस वक्त इनके जो चचा थे हामिद रजा के, उस वक्त हामिद रजा की अटैचमेंट थी थोड़ी थोड़ी इस तरफ ना, पीटीआई की तरफ, खान साहब के हक में कुछ बयानात वगैरह जारी करते थे। तो उन्होंने इनसे बरियत का इजहार कर दिया। उन्होंने कहा कि हामिद मेरे भाई का फतवा पहले ही मौजूद है तारुल कादरी के बारे में, लिहाजा और मैं इनको भी जो है ना बरियत इनसे इजहार करता हूँ। तो ये फिर एक बैकग्राउंड बन गया इनका अपना सेपरेट एक हो गए। लेकिन जाहिर है फैमिली तो एक पॉलिटिक्स से, उन्होंने कहा जी पॉलिटिक्स में ये आज़ाद हैं जो अपनी मर्जी फैसले करते फिरे। Nowadays साहिबजादा हामिद रजा साहब, he is becoming the voice of PTI and in such a manner कि इमरान खान साहब ने खुद उनको as spokesperson, someone who goes inside of prison, talks to इमरान खान, अच्छा, and then comes out, और वो इतना ज़बरदस्त तरीके से, कल संडे को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके बाहर, अडियाला के बाहर, और जो रिपोर्टर्स के सवालात थे उनको इतने गार्डफुली आंसर किया कि उमर अयूब साहब भी हैरान थे और असद कैसर साहब भी हैरान थे, एंड ही इज़ नॉट इवन पीटीआई, बट द वे ही वाज कंडक्टिंग द एंटायर थिंग कमाल हो गई। अच्छा, अब वो ऊपर बड़ी मतलब जो उनकी स्पीच होती है उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें
जो पीटीआई का कॉन्टेक्स्ट है तो उसमें बड़ी एक आर्टिकुलेटेड, जैसे आपने वर्ड इस्तेमाल किया, यानी पूरी एक ग्रिप होती है उनकी तकरीर पे। अब इनका जो आप देखें ना मनाजरों का बैकग्राउंड है खानदानी, वो भी चेक कर लें। आपको शायद नजर आती है, खुद भी पढ़े लिखे आदमी हैं, अंग्रेजी बहुत जबरदस्त बोलते हैं, अंग्रेजी बहुत हालांकि इनके वालिद साहब की कोई इतनी खास अंग्रेजी नहीं थी, ये तो बहुत ही आला अंग्रेजी हाँ बोलते बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं। मेरे ख्याल ये बाहर से भी पढ़ के आए हैं, हैं। सही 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 कहीं बाहर से भी पढ़ के आए हैं। तो इनका अच्छा, इनका ना जो ख़ास एक जो फैसलाबाद की पॉलिटिक्स है ना, उसमें राना सनाउल्लाह को इन्होंने किया है टारगेट। अब राना सनाउल्लाह के एक तो चौधरी निसार जट है, ठीक है जी, वो और ये ठीक है, यानी ये सारे ग्रुप हैं। राना साहब का इन्फ्लुएंस इन्होंने लैलपुर या फैसलाबाद से आप कहें कि वो ख़त्म करना है या कर दिया है, या राना सनाउल्लाह कंट्रोल करते हैं पूरे डिवीजन को, आप कह लें कि हर थाना, कचहरी, पुलिस, पटवार, जो भी सिलसिला है, ठीक है। अब वो यानी वो एक ऐसा देखें, इलेक्शन हार के भी वो वही उसी पे, क्योंकि मुस्लिम लीग ने फैसलाबाद डिवीजन को अगर नून लीग ने कंट्रोल करना है तो वो राना सनाउल्लाह के जरिए ही करना है। हालांकि उनके अपने करीबी अजीज हैं आबिद शेर अली साहब और ये दानियाल तलाल चौधरी साहब भी अब आए हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह इज द पर्सन देयर। तो वो उनकी बड़ी ग्रिप है लोकल पॉलिटिक्स के भी, अंदरून बरादरियों पे आना जाना, ठीक है। वहाँ पे जो माइग्रेटेड कम्युनिटी है खास करके, अच्छा, फैसलाबाद लैलपुर में ये जो माइग्रेटेड बहुत ज़्यादा सेटलमेंट हुई 47 के बाद ना, तो वो सारा माइग्रेटेड कम्युनिटी में बड़ी उनकी, इवन के जाट माइग्रेटेड हूँ या राजपूत हूँ, गुज्जर हूँ, अराई हूँ, जितने हैं वो राना सनाउल्लाह की तरफ ही देखते हैं, क्योंकि ये भी होशियारपुर से मेरा ख्याल माइग्रेटेड है। तो ये इनके तो ये एक मतलब उनका फिर लोकल रूट, फिर ये वकील भी रहे, पॉलिटिक्स करते रहे शुरू से, पहले पीपल्स पार्टी में थे, तो लंबा अरसा से मतलब वो कर रहे हैं पॉलिटिक्स में, तो उनका बड़ा इन्फ्लुएंस है। अब उसके लिए देखें ना, रेजिस्टेंस फोर्स जब आपके लिए वो न्यूटन का है ना एक्शन रिएक्शन, तो उसके को इनका टारगेट बेसिकली वही होता है कि उनको आपने करके और खुद। लेकिन साहबजादा अब जो हामिद रजा है वो एक मतलब एक लीडिंग पर्सनैलिटी बन चुके हैं, इज नो डाउट कि वो एक नेशनल लेवल पे सेंटर पे आ गए हैं ना। और अच्छा, इसमें ये भी है कि इमरान खान की जो पॉलिटिक्स थी वो बरेलवी सेंटर्ड पॉलिटिक्स है, ठीक है, फॉर अ रीजन। अब यानी उनके, आप देखें ना, वो जब बाबा फरीद चिश्ती पे जाते हैं, ठीक है, उनकी मोहतरमा जो उनकी मिसेज हैं वो भी थोड़ा सा तसव्वुफ की तरफ और वो चीज़ें हैं। फिर जब ये इलेक्शन में गए थे तो ये गद्दी गोल्डा शरीफ, सियाल शरीफ, सब ने ही उनके हक में मतलब कर दिया था, ठीक है। अब जो इनके अगेंस्ट है वो मोस्टली यानी फजल रहमान साहब, वो दूसरी साइड के देवबंदी, देवबंद वो फजल रहमान भी अब थोड़े थोड़े उनके साथ हो गए ना, वो भी मौलाना साहब को उन्होंने भी देखा ना कि अब मौलाना साहब पे बात फिर बात चल निकली है, जाने कहाँ तक पहुँचे। तो वो मौलाना साहब का भी उन्होंने देखा कि थोड़े सा मतलब करें। अब देखें उनको भी हमदर्दियाँ मिलनी शुरू की। लोग फजल रहमान के बारे में जो एक पहले जो पीटीआई की कैंपेन बड़ी हेट कैंपेन थी, वो तो कूल डाउन हो चुका है ना, मतलब वो कोई डीजल की आवाजें नहीं लगती हैं। वो तो आइडियलाइज समहाउ उनको करते हैं सारा कुछ। मौलाना ने अब ये बड़ा टाइमली डिसीजन लिया सर, और उन्होंने सबको साइड पे करके टाइमली, तो वो तो बहुत टाइमली है, वो इसी तरह ही हामिद रजा ने लिया, इनके वालिद ने मतलब करके टाइमली उन्होंने ये काफली के साथ इन्होंने 2013 में साहबजादा फजले करीम साहब काफली के साथ इत्तेहाद करके पीपल्स पार्टी और काफली दोनों ने ही अपना उम्मीदवार इनके मुकाबले में खड़ा नहीं किया था, ठीक है। और ये आज़ाद थे, ठीक है, ये भी आज़ाद थे, जैसे हामिद रजा साहब ने आज़ाद इलेक्शन लड़ा तो ये भी आज़ाद थे, लेकिन उनकी डेथ हो गई मेरे ख्याल चंद दिन पहले इलेक्शन से चंद रोज या चंद माह कबल। तो फिर ये उनके कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर हामिद रजा साहब जो है वो आए ना। तो उस वक्त तो मेरे ख्याल 2013 में तो इलेक्शन ये हार गए थे, 2018 में फिर
दोबारा ये लड़े बने और मतलब उस कॉन्स्टिट्यूंसी से जीत गए. फिलहाल सीन ये है कि ये इमरान खान साहब के वन ऑफ द मोस्ट ट्रस्टेड पर्सन है, जो कि बाहर की बात कम्युनिकेशन जाके खान साहब से कहते हैं. खान साहब ने नाम लेके कहा कि इस कमेटी के अंदर जो मुझसे मिलने आते हैं उसके अंदर आप हामिद रज़ा को शामिल करें. और जब वो बाहर आते हैं प्रिजन से तो इट्स लाइक डिसाइडेड दैट हामिद रज़ा इज़ गोना स्पीक एंड ही इज़ स्पीकिंग. एक और बहुत ब्यूटीफुल बात है, दिस कम्स अंडर इमरान खान बाय द वे, कि पीटीआई के लोग खड़े होते हैं, एक तरफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और दूसरी तरफ MWM, और दोनों एक दूसरे को रेफरेंस कर रहे होते हैं एक दूसरे को. ये भी एक बहुत ही शानदार किस्म का कॉम्बिनेशन है जो हमने कल देखा. इसमें वो आगे भी रख रहे थे. कोई एस्टैब्लिशमेंट का पहलू तो नहीं है कि वो कुछ लोग कहते हैं कि ही इज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एस्टैब्लिशमेंट. हामिद रज़ा, कुछ लोग हाँ कहते हैं, वो कहते हैं कि जी गंडापुर जब गायब हुआ था तो ये कहने वाला सबसे पहले बंदा जो कि वो खैरियत से हैं वो हामिद रज़ा साहब थे, जो उन्होंने असेंबली में खड़ा होकर कहा था कि नहीं वो ठीक है, वो पहुंच जाएगा वो. अच्छा, इसमें ना एक मैं आपको बात बता दूं, जो हमारे मौलवी या उलमा या मजहबी तबकात है ना, ये एस्टैब्लिशमेंट से काबू नहीं आते. अच्छा, काबू नहीं आते, मगर ये कनेक्शन में तो है, कनेक्शन में होते हैं, सारे ही होते हैं, काबू नहीं आते, टफ है. उनकी वजह ये है कि जितने जनरल्स पावरफुल हैं, ये भी जनरल्स ही हैं अपने एरिया. तो इनको जो भी हो, चाहे वो कोई कस्टोडियन ऑफ शराइन हो, चाहे वो कोई शेख हो, बिल्कुल, चाहे कोई वो पॉलिटिशियन मजहबी स्कॉलर या आलमे दीन या किसी पार्टी का हो, बात गिव एंड टेक तो कर लेते हैं ना ये सारा. अगर आप कहें ना कि ये एस्टैब्लिशमेंट के काबू में और इनको ऐसे, तो इनको पता होता है कि हमारे पीछे बड़ी कौन हमारे पीछे अवाम है, हमारे फॉलोअर्स हैं, हमारे मानने वाले. कुछ ना कुछ गड़बड़ भी कर सकते हैं कि फॉलोअर्स इस तरह के हैं कि वो काफ़ी कुछ कर सकते हैं अगर वो करने पे आया, और ये लोग जानते होते हैं. यूजुअली मैं ये कहता हूँ कि इनमें सबसे जो डरपोक आदमी है ना, वो यूजुअली बिजनेसमैन होता है, उसके बाद ब्यूरोक्रेट, फिर जजेस, मगर सियासतदान तो वो बहुत तगड़ा आदमी होता है सियासतदान. और उसके अंदर भी अगर मजहबी सियासतदान हो, वो तो नेक्स्ट लेवल है. और पाकिस्तान में मजहब की सियासत का तो आपको पता ही है कि वो तो दौरा रहा हमेशा ही. तो हाँ, ये समझदार जरूर है. इनको मैंने किसी से पूछा था गालबन के मौलाना के बारे में, उन्होंने कहा जी मैंने किसी से पूछा था, मैं आई एम नॉट गोइंग टू कोट दैट पर्सन, बट वो बड़ा इन्फ्लुएंशियल किस्म का आदमी था. मैंने उनसे पूछा मौलाना वर्क्स फॉर एस्टैब्लिशमेंट, मौलाना फजल रहमान. उनका नहीं, मौलाना को सिस्टम की समझ आ गई है, वो सिस्टम में प्रॉपर तरीके से एडजस्ट हो गए हैं, वो गिव एंड टेक वो देखते हैं कि कहाँ पे, और इसी तरह ही है पाकिस्तान में निज़ाम, तो इसी तरह ही चलना है. तो हामिद रज़ा साहब के बारे में अगर आप कोई कहे, हमें नहीं पता इस बारे में, लेकिन अगर उनको कहे कि वो कोई कंट्रोल करेगा, तो मेरा नहीं ख्याल वो किसी से कंट्रोल होंगे, ये इट्स फॉर श्योर. हाँ, अगर आप देखिए ना, आपका कोई दोस्त है, मेरा कोई, तो मिल लेना, उसकी बात कोई आदि मान लेना, ये तो चलता है ना पॉलिटिक्स में. तो ये है. अब बरेलवियों की इमरान खान के साथ एक बड़ी खास एफिलिएशन है. ठीक है, वो जब से देखा है ना उन्होंने, ठीक है, कि वो हजरत बाबा जी के दरबार पे उन्होंने, तो वो समझते हैं कि ये सही बंदा, हमें सही बंदा मिल गया ना. वो उनसे बड़ा एक मतलब, आप किसी मतलब मेजॉरिटी जितने भी मुझे मिले हैं बंदे, आप वो बड़ा खान साहब के साथ को आइडियलाइज करते हैं कि बंदा ठीक है, सही बंदा है, हमारा बंदा है, ठीक है. अब लेकिन खान साहब को आर्ट आता है सबको खुश रखने का. वो डॉक्टर इसरार साहब के भी रेफरेंस दे देते हैं, वो किसी और के भी, उनको मतलब सारी चीजें पता है किस तरह चलना है, या उनको इन मसलकों की समझ ही नहीं है. सॉरी, या उनको या सब पता है या कुछ नहीं पता, या कुछ भी नहीं पता, तो वो सारा एक काम जो है ना वो चला है. वो मजहबी टच वाली बात तो आपने पता ही है ना, वो मजहबी टच भी दे रहा है, तो वो टच अब पता नहीं उनको, जाहिर है हमें तो नहीं ना पता किसी के बारे में. अब आपके पास, आपके अंदर कितना ज़ख़ीरा है, किसी के पास कितना है, जाहिर है वो एक लंबे अरसे से वो कह रहे हैं, उन्होंने बड़ा स्टडी भी किया, अब जेल में तो मज़ीद वो कर रहे होंगे. और जाहिर है इन मसलकों के बारे में क्या यार, मतलब इनको क्या करना है, नहीं करना चाहिए ना. हम मतलब सारे
دین کے ہیں نا, چلیں چھوٹے موٹے اختلاف ہوتے ہیں, تو اگر کوئی پولیٹیشین سب مولویوں کو خوش کر لیتا ہے تو اس کیا بات ہے, کیا زبردست اب بات ہے. اگر آپ جی تو میں کہہ رہا تھا کہ ایک طرف سنی اتحاد کونسل, دوسری طرف AMWM کھڑی ہے. دس از لائک دا موسٹ بیوٹیفل پکچر ایور. ہاں, اور مطلب انہوں نے ڈاکٹر اسرار کا کوٹ کر کے ریفرنس دے دیا تھا, ٹویٹ کیا تھا کہ ڈاکٹر اسرار صاحب اس قسم کا پاکستان چاہتے تھے. ٹھیک ہے, پھر قاضی حسین احمد صاحب کے ساتھ ان کے بڑے اچھے بڑے مراسم تھے. قاضی صاحب کو احترام کا رشتہ تھا. آپ دیکھیں, ٹھیک ہے, اسی طرح دیوبندی حضرات سے بھی مطلب ان کا ایک تعلق ہے. آپ دیکھیں خیبر PK میں سارا ہی دیوبند ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ان کو بڑا مطلب کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. تو اس طرح کا ایک معاملہ ہے. اب یہ دیکھیں, یہ پولیٹیشین کا, اب اگر آپ مجھے اجازت دیں تو قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ بھی سارے ہی تھے. ٹھیک ہے, اب مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب نے ان کا نماز جنازہ پڑھایا. ٹھیک ہے, اور بریلوی علماء بھی ان کے ساتھ تھے. شیعہ حضرات کہتے ہیں وہ شیعہ تھے. ٹھیک ہے, تو یہ سارا سلسلہ, اب یہ تو ان کا ایک, آپ یہ تو کہتے ہیں یا تو وہ مسالک سے اور فرقہ واریت سے اور مسلکوں سے اور طبقہ یہ جو ہیں مکاتب فکر ان سے بالا تر تھے. ٹھیک ہے, یا وہ سب کو خوش رکھنے کا آرٹ جانتے تھے. دونوں صورتوں میں کریڈٹ انہیں کو جاتا ہے. ٹھیک ہے, دونوں صورتوں میں. اب اگر عمران خان یہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کریڈٹ جو ہے وہ کسی, اچھا سارے پولیٹیشین آپ دیکھیں, میاں صاحب کی مثال لے لیں. میاں صاحب جامعہ اشرفیہ کو بھی ان کے ساتھ بڑے اچھے مراسم ہیں ان کے, اور ان کے ساتھ بھی تھے, اہل تشیعوں کے ساتھ بھی ہیں. اب ایون کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز آپ دیکھ لیں, ان کے سب ان کو پتہ ہوتا ہے نا کس کو مطلب سارا وہ بھی ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کے معاملات پھر چلتے رہتے ہیں. تو حامد رضا صاحب کی اب یہ معاملہ ہے کہ وہ ایک نیشنل فگر بن چکے ہیں, اور اگر آپ وہ مائنڈ نہ کریں, ظاہر ہے, یا ان کے فالوور نہ کریں, وہ اپنے جو بزرگان تھے وہ مطلب ان کی طرح ایک مطلب ان کی مذہب کے حوالے سے تو نہیں, لیکن پاپولیرٹی پلیٹ فارم پہ وہ اس لیول پہ جا رہے ہیں. اگر آپ یہ کہہ لیں کہ ان کے فالوور مذہبی اتنے تھے, لاکھوں میں تھے, تو یہ ان کے جو فالوورز ہیں پولیٹیکلی بھی اتنے آ گئے ہیں. تو یہ ایک مضبوط ایک پولیٹیشین کے طور پر ابھر چکے. اور معذرت کے ساتھ مذہبی آپ اگر رجحانات کو سائڈ پہ ہی, ظاہر ہے اس کو آپ رکھیں, ٹھیک ہے, اور ایک کنسٹرکٹیو پالیٹکس کریں, چاہے آپ اس میں مولوی ہیں, نان مولوی ہیں, جو بھی ہیں, تو دیٹ از اے پازیٹیو تھنگ فار دس کنٹری. تو یہ ایک معاملہ ہے. اب آپ فرمائیے. اچھا, اس طرح کے لیڈرز کے ساتھ کیا ہوتا ہے افتخار بھائی؟ فار ایگزامپل ہی از دا ہیڈ آف سنی اتحاد کونسل, بٹ رائٹ ناؤ ہی از پلئنگ ود اے بگر پارٹی. اس کا حصہ بنے ہوئے, اس طرح کا حصہ بنے ہوئے کہ اسپوکس پرسن فیس بنے ہوئے اس وقت PTI کا. تو فیوچر کیا ہوگا؟ یہ PTI میں شامل ہو جائیں گے, سنی اتحاد کونسل ہی رہے گی؟ ہاؤ ول دس پلے؟ میرے خیال سے کہ والد صاحب نے بھی اسی طرح ہی کچھ کیا ہے کہ انہوں نے اپنی آئیڈینٹی بھی قائم رکھی ہے, اور وہ انہوں نے کولیشنز بھی نہیں چھوڑے ہیں, وہ بھی قائم رکھے ہیں. تو ہاؤ ول دس پلے آؤٹ جی؟ کس طرح چلے گا آگے؟ یہ ایسے ہی چلے گا جیسے ساری پارٹیوں میں چل رہا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں مذہبی جو پارٹیاں ہیں پاکستان میں وہ ایک دو کے علاوہ باقی ساری ہو گئی ہیں, اور خاص کر کے جو بریلوی پالیٹکس ہے وہ اب TLP کے گرد گھومتی ہے. ٹھیک ہے, تو باقی جو بریلوی حضرات ہیں ان کی پالیٹکس کے لیے پولیٹیکل پلیٹ فارم کوئی مذہبی یا پولیٹیکل ریلیجیو پلیٹ فارم آپ کہہ لیں, یا ریلیجیو پولیٹیکل پلیٹ فارم کہہ لیں, وہ کوئی اس وقت بڑا اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور TLP میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, TLP میں ایک الگ ایک سیپریٹ بریڈ آ چکی ہے. ٹھیک ہے, اور اب ان کی جمعیت جو تھی علماء پاکستان وہ ایک بڑا ایک پلیٹ فارم تھی تمام بریلوی اہل سنت آپ کہہ لیں, ان کو حنفی کہہ لیں, اس مکتبہ فکر کے لیے نا. اب وہ تو تقریباً اس کے تو 5 6 7 دھڑے بن چکے ہیں. ہر کسی نے اپنا ایک سسٹم چلا لیا ہے. پنجاب میں الگ ہے, KP میں الگ ہے, KP میں تو ہے ہی نہیں, سندھ میں الگ ہے. 2 ہی مین پلیٹ فارم رہے ہیں ان کے, پنجاب اور سندھ بریلویوں کے, تو وہ تو اب ہے نہیں. اب یہ جو سنی اتحاد کونسل ہے یہ آپ اس کو کہہ لیں کہ یہ ریلیجس پولیٹیکل پلیٹ فارم تو رہے گا. صحیح ہے. ٹھیک ہے, جیسے کہ جماعت اہل سنت تھی, ان کے والد
اس کے سیکرٹری منتخب ہوئے, پہلے میں ریفرنس دیا, تو وہ ایک ریلیجیس پولیٹیکل آئیڈینٹی رہے گی, ریلیجیس آئیڈینٹی رہے گی, لیکن پالیٹکس یہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہی آگے نظر آ رہے ہیں انٹل کہ کوئی اور نہ آ جائے. ظاہر ہے وہ پھر اپنا سسٹم کرتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے وہ اب ایک کافی ان کی آئیڈینٹی جو قائم ہو گئی ہے, بن چکی ہے. لوگ ان کو سنتے ہیں, لوگ ان کو بڑا فالو کرتے ہیں, لوگ ان کو بڑا دیکھتے ہیں. بالکل کاشف صاحب کے پروگرام میں, کاشف عباسی کے پروگرام میں, اور بڑا زبردست ان کی اپیرنس تھی اس میں, اور انہوں نے اپنے سکلز دکھائے, اپنی سوچ کے سکلز, اپنی اسپیچ کے سکلز, اپنے ڈیفینڈنگ آرگومنٹس کے سکلز بہت ہی اعلیٰ, یعنی وہ آل راؤنڈر ہیں, آل راؤنڈر ہے, آل راؤنڈر ہے. اسی طرح پارٹی کوئی اور مگر فیس بنے ہوئے پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن گوز ان سائڈ آف پریزن ٹو ٹاک ٹو عمران خان. وہ اب وہ مین بندہ ہے, اور آئندہ اگر کوئی پی ٹی آئی کے لیے سیٹ اپ میں کوئی جگہ بنتی ہے, جیسے کہ لگ رہا ہے کہ بنے گی اب, تو وہ ایک پھر مزید آگے آئیں گے. اور ان کو اچھا, ان کی پرسنالٹی ایسی ایک ڈیولپ ہو چکی ہے کہ اب ان کو پیچھے بھی نہیں کیا جا سکتا, جیسے وہ خان صاحب کرتے ہیں نا, باقیوں کو اندر جیل سے کیس کو اٹھا دو, ان کو نہیں, میرا خیال وہ ہو سکے گا, میرا خیال یہ ہے. اور کیوں ان کا گھرانہ ایک بڑا اس کا بیک گراؤنڈ ہے, اس کو نہیں خان صاحب کر سکتے کہ اس کو پرا سائڈ تے کرو, ادھر لے آؤ, جیسے کہ یہ مروت کے بارے میں کبھی کہہ دیتے ہیں, کبھی کسی کے بارے میں, تو ان کو ذرا مشکل ہوگا یہ. مطلب آئی فیل دیٹ سینس آف ہی از اے ینگ, ہی انرجیٹک ہے, ٹھیک ہے, پڑھا لکھا ہے, بولنے کا آرٹ جانتا ہے, اس کے فالوورز ہیں, ٹھیک ہے, اور پی ٹی آئی میں اس کے بڑے ایک فین مطلب ہے, اور سارا آپ دیکھتے ہیں. ابھی ان کی جو نیشنل اسمبلی میں ایک سپیٹ ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی شازیہ مری کے ساتھ, اور ان کی 1-on-1 یعنی ایک آرگومنٹ ہوئی ہے, اور انہوں نے اس کو شازیہ مری کو اندازہ نہیں تھا کہ آپ نے کس سے پنگا لیا ہے. وہ